सुप्रिटेंडेंट जेल, डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जेल और जितने भी पेपर आते हैं वो सारी अटैचमेंट बनाकर जो जो क्वेश्चन और पूछे जा सकते हैं पास्ट पेपर का एनालिसिस करते हुए जो ट्रेंड चल रहा है अब पीपीएससी की तरफ से, उर्दू, इस्लामियात और ये तमाम चीज़ें जो है पीपीएससी पूछ रहा है बार बार, तो वो सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो के अंदर शामिल की हैं। डियर स्टूडेंट्स, इंशाल्लाह हम तकरीबन 40 लेक्चर पर मबनी या 30 लेक्चर पर मबनी अपनी सीरीज़ का आगाज़ करेंगे पीपीएससी विद मैप के साथ इसी चैनल के ऊपर, ताकि आपके जो नेक्स्ट टेस्ट हैं आपके लिए आसानी हो सके। मैथमेटिक्स पोर्शन के अंदर, फिजिक्स, जितने भी दूसरे पोर्शन है, इस्लामियत का है, जनरल नॉलेज का है, इसके अलावा आपके पास कंप्यूटर है, इसके अलावा पाक स्टडी है, इसके अलावा जियोग्राफी है, ये पोर्शन वाइज हम इंशाल्लाह तैयार करेंगे। मेरे साथ जुड़े रहें, मेरे साथ बने रहें। इंशाल्लाह एक वक्त ऐसा आएगा कि आपको खुद फील होने लग जाएगा कि हम एक अच्छे प्लेटफॉर्म से पढ़ रहे हैं। तो मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूंगा कि यूट्यूब के ऊपर ही, ऑनलाइन के ऊपर ही आप लोगों के लिए सहूलत पैदा कर सकूं, क्योंकि मुझे इल्म है, इदराक है इस चीज़ का कि काफ़ी लोग ऐसे हैं जो फीसें अफोर्ड नहीं कर सकते, जो कोचिंग क्लासेस अफोर्ड नहीं कर सकते, जो हैवी फीस नहीं पे कर सकते। लेकिन डियर स्टूडेंट्स, ये कभी भी ना भूलिएगा, ऐसे बच्चे जो इस तरह के हैं उनके साथ मैं हूँ। आई एम विद देम। मैं आपको यूट्यूब के ऊपर फ्री ऑफ द कॉस्ट पढ़ाऊंगा। अलबत्ता आपका जो पैकेज लगेगा या जो भी इंटरनेट के ऊपर जो आपका खर्चा आता है वो तो साफ ज़ाहिर है आपने खुद ही करना होता है। बाकी जो चीज़ें जितनी भी हैं पेपर के अंदर आने वाली हैं, जो पेपर के अंदर आती हैं, जहाँ से पेपर बनता है, इंशाल्लाह मैं आपको पढ़ाऊंगा, आपको सिखाऊंगा फ्री ऑफ द कॉस्ट। ये कोई इसके अंदर एकेडमी या कोई इस तरह का नॉलेज नहीं है। आप इंशाल्लाह देखिएगा, सारे आपको चीज़ें समझ भी आएंगी, आपको मॉडर्न ट्रेंड्स भी पता चलेंगे, आपको पीपीएससी के एग्जामिनर का जो सेटिंग टेक्निक्स हैं वो कैसे सेट करता है, कौन सा क्वेश्चन कब डाल जाता है, इंशाल्लाह ये सारी बातें हम, कितना पास्ट पेपर से आता है, कितना रिसेंट जो पास्ट पेपर में वहाँ से आता है, कितना करंट अफेयर से आता है, मैथ के वो कौन से डोमेन्स है जो वो कभी भी नहीं छोड़ता, वहाँ से सवाल देता है, डालता है। इसी तरह बाकी सारी चीज़ें इंजॉय करें पेपर को। मैंने हल किया है, वीडियो को एंड तक देखें। असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट जेल और डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जेल, इंशाल्लाह इस सीरीज़ का मैं आगाज़ कर रहा हूँ। हर रोज़ तकरीबन एक लेक्चर में कोशिश करूँगा कि जामे किस्म का कंप्रीहेंसिवली डिस्कस करूँ चीज़ों को। थैंक यू वेरी मच। जी तो डियर स्टूडेंट्स, श्याम पैरागॉन थाईलैंड के अंदर है। ये पहला एमसीक्यू। थाईलैंड का शहर बैंकॉक है जिसके अंदर ये शॉपिंग मॉल है। और ये एमसीक्यू, लाहौर डिक्लेरेशन जो है, जब वाजपेयी साहब पाकिस्तान में आए, नवाज शरीफ से मिला, वो भी 1999 के अंदर। इसी तरह वाशिंगटन एग्रीमेंट जो कि यूएसए ने हमें, इसे वाशिंगटन एकॉर्ड भी कहते हैं, अमेरिका ने की मदद से ये हुआ और अमेरिका ने पाकिस्तान पर दबाव डाला कि जंगबंदी कर दी जाए, कारगिल वार ख़त्म कर दी जाए। वाशिंगटन, ये भी 1999 के अंदर। अली बाबा एक बड़ा मशहूर जो है वो .com, वहाँ पे प्रोडक्ट्स वगैरह सेल होते हैं। जैक मा की ये कंपनी है, ये भी 1999। यानी कि जब भी 1999 आए, 1999 में क्या हुआ, अली बाबा, वाशिंगटन एग्रीमेंट, लाहौर डिक्लेरेशन, कारगिल वार। अच्छा, एक और अहम बात यहाँ पे मैं करना चाहता हूँ, कारगिल वार बंद जो हुई थी, एंड हुई थी, वो किस नतीजे में हुई थी? ऑप्शन में वो लाहौर डिक्लेरेशन भी दे देता है, वाशिंगटन एग्रीमेंट। आपने वाशिंगटन एग्रीमेंट लगाना है, क्योंकि कारगिल वार एंड हुई ही अमेरिका के दबाव की वजह से थी। यानी कि वाशिंगटन जो एग्रीमेंट फिर किया, उसके नतीजे में पाकिस्तान ने फोर्सेस निकाल ली थी। अच्छा, तीसरे नंबर पे शेर शाह सूरी जो है, ये बड़ा मशहूर सवाल है जी। ये बड़े इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेटर थे मेडिवल इंडिया के अंदर। यानी ये भी सवाल ऐसे बन जाता है कि मेडिवल इंडिया के अंदर वो कौन सा है जी बंदा जो इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेटर है। ये क्वेश्चन अक्सर बन जाता है, इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेटर। इसी तरह शेरशाह सूरी के बारे में पीछे सवाल सारे लिखे हुए हैं मैंने, इसे यहां पे ज़हन नशीन कर लें, आपका वक्त भी बचेगा। सारी चीजें एक जगह पे मिल रही हैं आपको। 15 साल इसने किए जी, 15 साल इसने हुकूमत की है शेरशाह सूरी। तो सारे बच्चे देखें गौर से, शेरशाह सूरी ने रोहतास किला जहलम में है, जहलम। ये भी पूछ लेता है कि रोहतास किला कहां पर है, जहलम में है। शेरशाह सूरी ने रोहतास किला तमीर करवाया। जीटी रोड आजकल जो आप देख रहे हैं, ये शेरशाह सूरी
देख लें फिर 1555 के अंदर ये सारे मामला है, 1540 से 1555, ये बात भी याद रहनी चाहिए। 1540 से 1555 ये बात भी वो पूछ सकता है। और इसने डिफीट किसे किया था ये भी याद रहे, डिफीट इसने हुमायूं को किया था। और कब किया था? 1539 को किया था। ये डेटें आपको याद हो, मैं नहीं समझता कि आपके कोई एमसीक्यू मिस हो जाएगा। स्टैटिक नॉलेज है, चेंज नहीं होने वाला। यानी शेरशाह सूरी ने रोहतास किला जहलम के अंदर इन्होंने बनवाया, जीटी रोड इन्होंने। शेरशाह सूरी की जो नस्ल थी, एथनिसिटी जिसे कहते हैं, वो पश्तून थे। इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन की 1540 से 1555 तक। 1539 में इन्होंने हुमायूं को डिफीट किया था। 15 साल इनकी एडमिनिस्ट्रेशन रही। ये जी पाक इंडो हिस्ट्री के 5-4 सवाल ये आ गए, 5-4 ये आ गए। अगर आप ऐसे तैयार करेंगे तो ये कैसे हो सकता है कि आपका पेपर मिस हो जाए। नेक्स्ट जी रेडियो सिग्नल जो है, ये साइंस का क्वेश्चन है जी। रेडियो सिग्नल मार्कोनी ने, ये मेरे ख्याल 1895 के अंदर। इस तरह मस्टिकेशन जो है, मस्टिकेशन कहते हैं चीविंग को। चीविंग का मतलब है जुगाली करना, यानी फूड डाइजेशन। जो जानवर होते हैं अक्सर वो दांत चबा रहे होते हैं ऐसे करके, और मुंह से उनके झाग पैदा हो रही होती है, तो उसे कहते हैं मस्टिकेशन या चीविंग, जुगाली करना, फूड डाइजेशन। अच्छा, 6वें नंबर पे भी साइंस का ही क्वेश्चन मैंने उठाया है, स्टोमाटा क्लोजिंग। अच्छा, लीव, पत्ता आप देखिएगा कभी, पत्ता जो है वो मुरझा जाता है। पत्ते जो होते हैं ना जी, जब खुश्क होते हैं तो वो अमल देखें, स्टोमाटा क्लोजिंग, यानी जो पत्ता है वो कब क्लोज होता है? व्हेन सेल लूजेस वाटर, जब जो सेल हैं उनके अंदर से पानी लूज होने लग जाए, पानी कम होने लग जाए, खत्म होने लग जाए, व्हेन सेल लूजेस वाटर, स्टोमाटा क्लोज हो जाता है। यही हाल इंसान का है, यही हाल हर जानवर का है। आप में पानी की कमी होने लग जाए, आप लूज होने लग जाएंगे। पानी की कमी किसी चीज में भी हो जाए, वो पतला हो जाएगा या वो पत्ता मुरझा के बड़ा छोटा सा हो जाता है। इसी तरह 7th पे सीडलेस फ्रूट को पार्थेनोक्रापी, ये आर है जी। सीडलेस फ्रूट, ऐसे फ्रूट जिसमें सीड नहीं होता, उसे पार्थेनोक्रापी कहा जाता है। ये भी अक्सर पूछ लिया जाता है जी। नेक्स्ट सारे बच्चे देखें भाई, आगे मैंने प्रेपोजिशन जो आपके पेपर्स में आती हैं वो सारी डिस्कस की हैं जी। क्यूक के साथ हमेशा इन आएगा, क्यूक इन होता है, क्यूक इन होता है। आई लफ्ज है, क्यूक के अंदर आई आ रहा है तो आप यहां से याद कर लें, आई है तो आई से इन बनता है, क्यूक इन होता है। गुड एट होता है, इसे आपने साफ ज़ाहिर है रोट लर्निंग करनी है आपने, यानी यहां पे मेमोरी के अंदर आपने ये सेव कर लेनी है चीजें। बड़ी दफा ये रिपीट हुआ है, क्यूक इन, गुड एट। प्लेस बुक ऑन द टेबल होता है, ऑन लगेगा, टेबल है तो टेबल की सरफेस में हमने कोई चीज रखनी है, ऑन लगेगा। इसी तरह रेफरी कॉल्ड ऑफ, चेक कर सकते हैं, रेफरी कॉल्ड ऑफ मैच, रेफरी ने कॉल्ड ऑफ, ओ डबल एफ वाला ऑफ। अच्छा, इसी तरह से जी आपके पास नेक्स्ट आएगा बस्ट इनटू, फट जाना। जब कोई बंदा इमोशंस में बैठा हो और रोने लग जाए और आंखों में आंसू आ जाए, उसे कहते हैं बस्ट इनटू टीयर्स, यानी आंसुओं में रोने लगा। एलिजिबल फॉर पीएमएस, सीएसएस, ये कोई भी जॉब है। अच्छा, रिजेंबल, लव, हेट, इनके साथ कोई भी प्रपोजिशन नहीं आती। एलिजिबल के साथ हमेशा फार आएगा, बस के साथ इनटू आएगा। रिजेंबल, लव, हेट, इनके साथ नो प्रपोजिशन, सामने लिखा हुआ है। अच्छा जी, आखिरी जी सिकंदर मिर्जा। सिकंदर मिर्जा लास्ट गवर्नर जनरल था पाकिस्तान का। पहले गवर्नर जनरल कायदे आजम थे। कायदे आजम ने ऐसा निजाम चलाया, दूसरे निजामुद्दीन थे, मलक भी बने, गुलाम भी बने, यानी तीसरे मलक गुलाम थे। चौथा क्या है, मिर्जा भी बने और सिकंदर भी बने। ये जुमला याद रख लें, आपके गलती नहीं होगा कभी। कायदे आजम ने ऐसा निजाम चलाया, यानी पहले कायदे आजम है, फिर दूसरा निजामुद्दीन है, मालिक भी बने, गुलाम भी बने, मिर्जा भी बने, सिकंदर भी बने। यानी कायदे आजम ने एक ऐसा निजाम चलाया, मालिक भी बने, गुलाम भी बने, मिर्जा। यानी याद रखने के लिए हमने इस चीज को पढ़ना है, बाकी ऐसी कोई बात नहीं है। हमने नेमोनिक्स के, वो मालिक भी थे इस मुल्क के, और इस मुल्क के लिए ही उन्होंने जो भी किया। अच्छा, सिकंदर मिर्जा लास्ट गवर्नर जनरल है, फर्स्ट ये प्रेसिडेंट था जी, आखिरी सॉरी लास्ट गवर्नर जनरल, आखिरी गवर्नर जनरल था, ये पहला सदर है जी। अच्छा, ये कब हुआ जो है ना जी, 23 मार्च 1956 को, जब हम अपना जो आइन जो है वो पाकिस्तान का आइन दिया 23 मार्च, तब ये 23 मार्च 1956 को पाकिस्तान का जो आइन है, ये आइन मंजूर ही इसलिए किया गया, ये आइन दिया ही इसलिए गया, ये आइन मंजूर
کہ اسکندر مرزا کی یہ شرط تھی کہ مجھے اگر پہلا صدر آپ بنائیں گے تو پھر میں جس طرح آئین پاکستان ملے گا. اب آپ خود دیکھ لیں کہ پاکستان کے ساتھ کیا ہوتا رہا. پھر اس کا نتیجہ بھی دیکھ لیں اسکندر مرزا کا. یہ ایگزائل میں ہی ان کی ڈیتھ ہوئی, ڈائیڈ ان ایگزائل, ایگزائل میں ہی ڈیتھ ہوئی. ڈیئر اسٹوڈنٹس, پاکستان کے اندر آئین کا تقریباً 1947 میں پاکستان بن چکا تھا اور 1956 کے اندر آئین پاکستان آ رہا ہے. اب آپ خود حساب لگا لیں کہ جو 9 سال تھے, یعنی کہ 3 اور 6 9 سال پاکستان کیسے چلتا رہا. صرف خود چیک کر لیں, ایک کنٹری ایک اسٹیٹ جب کریٹ ہوتی ہے, سب سے اہم جو سیکرٹ اس کے لیے چیز ہوتی ہے وہ اس کا آئین ہوتا ہے. کہاں انڈیا اس کے برعکس دیکھ لیں آپ, 1949 کے اندر انڈیا نے اپنا آئین بنا لیا تھا 2 سال بعد ٹھیک, لیکن ہم بھول بھلیاں میں قائد اعظم کی ڈیتھ ہو جانا, پھر اس کے بعد آپس میں میوزیکل چیئر گیمز کمپٹیشن چلتے رہنا, کبھی تو آ جا, کبھی وہ آ گیا, کبھی وہ گورنر جنرل بن گیا, کبھی وہ پرائم. 4 گورنر جنرل کے انڈر 7 منسٹریز بنی. آپ یہ حساب لگا لیں, 7 پرائم منسٹر 4 گورنر جنرل کے اندر بنے. وہ اس وقت وہ نہرو نے بڑا ایک شاندار جملہ جو کہ بھی اتنی میں وہ اپنے کپڑے نہیں چینج کرتا جتنے یہ پاکستان کے پرائم منسٹر. اب آپ خود دیکھ لیں کہ پاکستان کی پھر کیا ہونا تھا. ہمارے شروع میں ہی آئین کا نہ بننا اور اس طرح کے معاملات ہوتے رہنا, تو یہ بھائی یہ خود ہی چیک کر لیں. اس کا کریٹیکل انالیسس کیا جا سکتا ہے. انٹرویو کے اندر ایسے کوشچن کیے جا سکتے ہیں کہ پاکستان کی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پہلی کون سی وہ یعنی کہ جو پاکستان کی کیا ارلی فیز میں ہو جانا چاہیے تھا جو نہیں ہوا تھا, تو وہ آئین پاکستان تھا جی. باقی جو چیزیں ہیں, ریفیوجی کرائسس ہو گیا جی, ہمیں اتنے ایسٹ ملے, ہمیں 36% وہ ملے جی, ہمیں پیسے نہیں انڈیا نے دیے, یہ ٹھیک ہے آپ کہہ لیں انہیں, لیکن مین چیز آپ کا آئین ہے جس نے ادارے چلانے ہیں, جس نے آرمی, بیوروکریسی, جس میں اسٹیک ہولڈرز تمام, جس نے تمام اداروں کے فنکشنز طے کرنے ہیں, جس نے پارلیمنٹ, اسمبلی, آپ کے کانسٹیٹیوشنل اسمبلی, فنڈامنٹل ہیومن رائٹس, یہ چیزیں کرنی ہیں. وہ تو پھر آئین پاکستان ہوگا تو پھر یہ سب کچھ ہوگا, اس میں سب کچھ لکھا جاتا ہے. بٹ دیر آئے درست آئے, 1956 میں پہلا آئین آیا, لیکن یہ 1962 تک رہا. جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, نیکسٹ کوشچن, کیبل بیچ کہاں پر ہے جی؟ آسٹریلیا کے اندر ہے. وردارو بیچ کہاں پر ہے؟ کیوبا کے اندر ہے. کیبل بیچ یہ پوچھا ہوا تھا لاسٹ ٹائم, آسٹریلیا کے اندر ہے. وردیرو بیچ کیوبا کے اندر ہے. اسی طرح آپ کے پاس کلفٹن بیچ جو ہے, کلفٹن کراچی کے اندر ہے. یہ بڑی مشہور معلومی ہے, اکثر پیپر میں وہ پوچھتا ہے. اچھا, وہ کچھ بانا بیچ یہ کہاں پر ہے جی؟ یہ برازیل کے اندر ہے. کو کچھ بانا بیچ برازیل کے اندر ہے. یہ بیچز آف دا ورلڈ میں نے کچھ ڈسکس کی ہیں جو پیپرز کے اندر پوچھی جاتی ہیں. اکثر وہ ان میں ہی ریپیٹ کر کے پوچھے گا, کیونکہ پی ٹی ایس سی کا ورلڈ بینک سیم ہی ہوتا ہے, یہ ہر سال چینج کرتے ہیں. لیکن نیکسٹ یہ موسٹ ایکٹیو وولکینو جو ہے وہ کہاں پر ہیں؟ انڈونیشیا کے اندر ہے زیادہ سے زیادہ ایکٹیو وولکینو. لارجسٹ اگر پوچھ لیا جائے, لارجسٹ ایکٹیو وولکینو کون سا ہے؟ بڑا بھی, لارج بھی ہو اور ایکٹیو بھی ہو, وہ مونا لوا ہوائی کے اندر ہے, یو ایس اے کے اندر. مونا لوا ہوائی یعنی یو ایس اے کے اندر. اسی طرح سے چندرا گپت مڈ وولکینو, یہ مٹی کا ہے جی, مٹی کے اندر سے یہ وولکینو ہے, یہ یاد رکھیے گا. چندرا گپت اسے کہتے ہیں, چندرا گپت مڈ وولکینو. یہ بلوچستان میں ہے, پاکستان کے اندر یہ ہے. بلوچستان کبھی دے دیتا ہے, کبھی پاکستان دے دیتا ہے, تو تھوڑا ذہن میں رکھیے گا. آگے لیکس کے اوپر تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. کیسپین سی بیسیکلی لیک کا نام. انٹرویو کے اندر وہ سوال کر لیتا ہے اکثر کہ کیسپین سی ہے, اسے لیک کیوں کہتے ہیں؟ یاد رہے, لیک چاروں طرف سے یعنی ہر اطراف سے زمین سے گھری ہوتی ہے, یعنی کہ آس پاس ہر طرف زمین ہوتی ہے, اور جو اس کے اندر جو پانی اکٹھا ہو جاتا ہے چاروں طرف سے گھری ہوتی ہے پانی, اسے سی اس وجہ سے کہا جاتا ہے. اس لیک کے اندر جو واٹر اکٹھا ہوتا ہے وہ سی کا آتا ہے. نیکسٹ لیک, اچھا یہ کہاں, کون سے 1 2 3 4 5 یہ 5 ممالک ہیں جن کے درمیان میں یہ لیک ہے, کیا نام ہے؟ کیسپین سی لیک. یہ ورلڈ لارجسٹ سالٹیسٹ ہے. یہ سوال کرتا ہے کہ دنیا کی سالٹیسٹ سب سے زیادہ نمک والی کون سی لیک ہے؟ تو کیسپین سی لیک.
اچھا یہ ترکمانستان ہے، آذربائیجان ہے، رشیا ہے، ایران ہے، کازخستان ہے، اسے دیکھ لیجئے گا، تارک لفظ میں نے لکھا ہوگا، کنفرم کر لیجئے گا۔ ابھی میرے ذہن میں یہی پڑتا ہے یہ 4-5 جو ریاستیں ہیں ان کے درمیان میں ہے، یہ اکثر یہ بھی پوچھ لیتا ہے ان کے درمیان کون سی لیک ہے؟ لیک لڈوگا، یہ یورپ کی لارجسٹ ہے، پوچھ لیتا ہے یورپ کی لارجسٹ لیک کون سی ہے، وہ لیک لڈوگا ہے۔ اب اس سے مراد یہ تو نہیں ہے کہ اس کے اندر لڈو وغیرہ ہوں گے، بس یہی آپ سمجھ لیں لیک لڈوگا ہے۔ آگے لیک کاریبا، لیک کاریبا کیا ہے؟ مین میڈ، انسان نے خود ہاتھ سے بنائی ہے، یہ اسے آرٹیفیشل بھی کہتے ہیں، مصنوعی۔ لیک کاریبا مین میڈ یا مصنوعی، دنیا کی لارجسٹ لیک ہے۔ تو پوچھ لے ورلڈ لارجسٹ لیک آرٹیفیشل کون سی ہے، یعنی کہ ورلڈ لارجسٹ آرٹیفیشل لیک یا ورلڈ لارجسٹ مین میڈ لیک، تو لیک کاریبا ہے۔ اسی طرح سے منچھر لیک قدرتی ہے، پاکستان کے اندر جو نیچرل قدرتی کا مطلب نیچرل لیک کون سی ہے، وہ منچھر۔ اچھا یہ یاد رہے، اسے مچھر پڑھ لیا گیا، مچھر جو ہوتا ہے وہ قدرتی ہوتا ہے نا، تو ہم کہہ رہے ہیں کہ منچھر جو لیک ہے وہ قدرتی ہے، نیچرل ہے۔ نیکسٹ جو کھنجر لیک، یہ آرٹیفیشل ہے۔ یہ دونوں سندھ کے اندر ہیں جی، مچھر اور کھنجر۔ اچھا اسے آپ کچھ بھی لفظ یاد کر لیں، کھنجر کر لیں، یا کوئی بھی ایک لفظ خنزیر بولا جاتا ہے اس سے یاد کر لیں، یہ آرٹیفیشل ہے، کھنجر آرٹیفیشل ہے۔ یہ بھی سندھ میں ہے، دوسری بھی سندھ میں ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ لیکچر نمبر 1 کمپلیٹ ہوا، انشاءاللہ 30 لیکچرز کے اندر میں کوشش کروں گا زیادہ سے زیادہ سوال کروا دوں۔ تھینک یو ویری مچ۔